जो सरकारी इदारे हैं ये कैसे रियल एस्टेट का बिजनेस जो है वो साथ साथ चला रहे हैं। जहां तक बात राना शमीम साहब के केस की है, उसमें आज चीफ जस्टिस अजहर मिनल्ला जो है उन्होंने एक बात कही, आप अंदाजा लगा सकते हैं कि अदालत किस तरफ जा रही है या अदालत क्या चाह रही है। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं इम्तियाज गुल यूट्यूब। और कबल इसके कि हम आज के मौजू की तरफ आएँ, आप इस चैनल को सब्सक्राइब करना और दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलिए। आज बात हो जाए पाकिस्तान की अदलिया की, सुप्रीम कोर्ट की, इस्लामाबाद हाई कोर्ट की। गुज़श्ता चंद दिनों से बहुत गरम गरम खबरें सुनने में आ रही हैं। एक तरफ राना शमीम साहब जो साबिक चीफ जज हैं गिलगित बल्तिस्तान के, उनके खिलाफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने उन पे फर्द जुर्म आयद करने का फैसला किया है। 7 जनवरी को ये फर्द जुर्म आयद की जाएगी। इसके साथ साथ इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने ही चेयरमैन सीडीए और सेक्रेटरी डिफेंस को बुलाया है। कोई डिफेंस कॉम्प्लेक्स से मुल्हिका कोई दीवार थी, बहुत बड़ी दीवार तामीर की गई है, उसके हवाले से सवाल जवाब किया गया। और उसमें चीफ जस्टिस अतहर मिनल्ला ने यहाँ तक कहा कि इस्लामाबाद में रूल ऑफ लॉ यानी कानून की हुक्मरानी नहीं है, बल्कि यहाँ पे अशराफिया हुक्मरानी कर रही है। अब इसके साथ साथ कराची में आपने देखा होगा सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर पे नस्ला टावर, तिजोरी टावर गिराए गए, बल्कि नस्ला टावर के मंसूबे नक्शे जिन लोगों ने पास किए थे सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी में, उनके खिलाफ FIR भी दर्ज हो गई हैं। इसके साथ साथ सुप्रीम कोर्ट की चीफ जस्टिस गुलजार अहमद खान ने ये भी कहा आज ही एक पेशी में कि अगर इदारे और हुकूमत अपना काम नहीं करेगी तो उसमें अदलिया बराह रास्त मुदाखलत करने पे मजबूर होगी। और साथ उन्होंने जो सबसे अहम काम है, एक तरफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने यहाँ पे जो बहरिया ने गोल्फ क्लब बनाया हुआ है उसके हवाले से पिटिशन सुन रही है। दूसरी तरफ सुप्रीम कोर्ट की कराची रजिस्ट्री ने तारिक रोड के इर्द गिर्द कुछ इलाके हैं और वहाँ पे झील पार्क और गटर बागीचा है, उस हाउसिंग सोसाइटी है, उसके हवाले से बराह रास्त हम ये समझेंगे कि जो डिफेंस हाउसिंग अथॉरिटी है उसको भी वो चैलेंज कर रही है। अब इस हवाले से बड़े सवाल उठ रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट और इस्लामाबाद हाई कोर्ट आखिर क्या कर रहे हैं। तो इसलिए हमने सोचा कि आपसे मुलाकात करवाएं हम असद मलिक साहब की। इस हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट पे बड़ी गहरी नज़र रखते हैं, उन्हीं की बीट है ये। वो देख रहे हैं कि इन अदालतों में आजकल क्या हो रहा है, इसको क्या हम जुडिशल एक्टिविज्म कहते हैं और आखिर उनका मोटिव क्या है। तो असद, शुक्रिया आपने हमारे लिए वक्त निकाला है। ये बताइए कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट से अगर हम शुरू करें तो वो क्या चाहती है जब आप दो केसों को देखते हैं। एक तरफ उन्होंने सिक्योरिटी एस्टेब्लिशमेंट को नोटिस जारी किए हैं, दूसरी तरफ राना शमीम के एफिडेविट के हवाले से फर्द जुर्म आयद करने का फैसला किया गया। तो ये किस किस्म के सिग्नल दे रही है इस्लामाबाद हाई कोर्ट? गुल साहब, इस वक्त में इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जो केसेस चल रहे हैं, जिस तरह राना शमीम का है और डिफेंस कॉम्प्लेक्स का है, नेवी के फार्म हाउस, बल्कि जो सरकारी वजारतें हैं और सरकारी इदारे हैं, जिस तरह इंटेलिजेंस ब्यूरो है, FIA है, इंटीरियर मिनिस्ट्री है, इनकी जो रियल एस्टेट के प्रोजेक्ट्स हैं उनका भी जो है वो हाई कोर्ट जायजा ले रही है कि ये जो सरकारी इदारे हैं ये कैसे रियल एस्टेट का बिजनेस जो है वो साथ साथ चला रहे हैं। जहां तक बात राना शमीम साहब के केस की है, उसमें आज चीफ जस्टिस अजहर मिनल्ला जो है उन्होंने एक बात कही, आप अंदाजा लगा सकते हैं कि अदालत किस तरफ जा रही है या अदालत क्या चाह रही है। उन्होंने ये कहा, लतीफ़ आफरीदी साहब जो कि राना शमीम साहब के वकील हैं, कि आप देखिए कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस का एक ऑर्डर जो है उसकी इम्प्लीमेंटेशन हो रही है, और वो ऑर्डर जो है वो कुलभूषण जाधव जो कि भारतीय जासूस है उसके मुतालिक है। उसको जो सज़ा सुनाई गई थी उस पर रिव्यू के लिए आपको पता, आपके इल्म में होगा कि हुकूमत ने कानून भी एक बनाया है। लेकिन अब उसमें इशू ये है कि भारत जो है वो इसमें जो है वो नहीं आ रहा अदालत में, और वो ये कह रहे हैं कि हम इसकी जुरिस्डिक्शन को तस्लीम नहीं करते। इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में भी भारत की तरफ से ये बात उठाई जाती थी कि पाकिस्तानी अदालतें जो है वो कंप्रोमाइज्ड हैं। अगरचे वहाँ पे पेशावर हाई कोर्ट का भी एक ऑर्डर पेश किया गया जिसमें मिलिट्री कोर्ट्स के जो फैसले थे उनको सेट असाइड भी किया पेशावर हाई कोर्ट के जो जस्टिस
وقار سیٹھ، چیف جسٹس وقار سیٹھ مرحوم تھے، انہوں نے تو چیف جسٹس اطہر منیلہ نے یہ کہا کہ آپ یہ جو رانا شمیم کا ایفیڈیوٹ ہے اس سے یہ تاثر ملتا ہے کہ یہ عدالت کمپرومائزڈ ہے، اور یہ بات جو ہے اگر بھارت جو ہے وہ اس معاملے پہ بھی انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس میں جا سکتا ہے کہ دیکھیں جی یہاں پر تو اس قسم کی باتیں ہو رہی ہیں اور ہم اس عدالت پہ ہمیں اعتماد نہیں ہے۔ ایک تو وہ پہلے ہی نہیں آ رہا، کافی عرصے سے جو ہے یہ کیس چل رہا ہے، وہ انڈیا جو ہے وہ نہیں آ رہا، اور جہاں تک اس میں کیس میں ابھی پیش رفت جو ہوئی ہے وہ یہ ہے کہ جو جنگ کے ایڈیٹر ان چیف ہے میر شکیل الرحمان، عامر غوری صاحب جو ریزیڈنٹ ایڈیٹر ہے، ایڈیٹر انویسٹیگیشن انصار عباسی صاحب، ان کے ساتھ ساتھ رانا شمیم صاحب کو بھی جو ہے وہ سمن دوبارہ مطلب ان پر فرد جرم عائد ہوگی 7 جنوری کو۔ یہ بتائیں اسد کے جس انداز میں اطہر منیلہ اور ان کے جج ساتھیوں دوسرے ساتھیوں نے بڑا سخت موقف اختیار کیا ہوا ہے اس معاملے میں بھی، اور پھر جو ڈیفنس گولف نیوی کے حوالے سے جو 2-3 کیسز اس وقت چل رہے ہیں، میرا خیال ہے بہت ساری پٹیشنز وہ کلب ہو گئی تھی، اس سے سگنل کیا مل رہا ہے، کیا چاہتے ہیں ہم؟ ساری عدالتیں تو نہیں، لیکن وہ کہتے ہیں کہ میں اپنی عدالت کا ذمہ دار ہوں کہ ہماری عدالت جو ہے وہ انڈیپینڈنٹ ہے، آزاد ہے، ڈکٹیشن نہیں لیتی، کیونکہ آپ کو بھی پتہ ہے کہ یہاں پر تو کتنے عرصے سے ایک خیابان سربردی جو ہے وہ آئی ایس آئی نے جو ہے وہ بند کیے رکھا، وہ پھر عدالت نے کھلوایا تھا، تو یہاں پہ تو بڑی ایک معمول کی بات ہے کہ آپ کی عام شاہراہیں بند کر دی جاتی ہیں۔ اب یہ جو ڈیفنس کمپلیکس کا بھی کیس ہے جو آپ نے ذکر کیا تھا، جو کہ نیا جی ایچ کیو جس کو ہے، یہاں پہ جی ایچ کیو نیا بنے گا، وہاں پر ایک باؤنڈری وال جو ہے وہ بن رہی تھی، اس پر انہوں نے نوٹس دیا کہ یہ ایک آرڈر تھا، یہ انہوں نے ایک دیا تھا بنی گالا کی ریگولرائزیشن کے حوالے سے، بنی گالا کی غیر قانونی جو وہاں پر تجاوزات تھی اس کے حوالے سے انہوں نے دیا، بعد میں سپریم کورٹ نے اس کی ریگولرائزیشن کا بھی آرڈر کر دیا تھا، تو اس پہ انہوں نے کہا کہ یہ جو ہے یہ اس آرڈر کی وائلیشن ہے، اور یہ مارگلا ہل نیشنل پارک جو ہے وہاں پر اس طرح سے دیوار نہیں بنائی جا سکتی، اگر انہوں نے دیوار بنانی ہے تو اپنا اپرووڈ لے آؤٹ جو ہے وہ ود ان دیٹ پیرامیٹر جو ہے وہ اپنے جو ان کی پریمیسز ہے اس کے اندر بنائے، لیکن اس میں ایک بڑا آج دلچسپ انکشاف یہ ہوا کہ وفاقی ترقیاتی ادارے سیڈیا نے یہ بتایا کہ ان کا تو ابھی تک بلڈنگ جو لے آؤٹ پلان ہے وہی منظور نہیں ہوا، اور بڑی حیران کی بات ہے کہ بلڈنگ لے آؤٹ پلان منظور نہیں ہوا، لیکن وہاں پر آپ دیکھیں کہ وہاں پہ اسکول بھی بن گئے ہیں، وہاں پہ فلیٹس بھی بن گئے ہیں، لوگوں نے رہنا بھی شروع کر دیا ہے۔ آپ کبھی کسی دن دھوپ میں اگر نکلی ہو تو آپ وہاں سے جائیں تو آپ دیکھیں گے تو جو فلیٹس ہیں ادھر لوگوں نے کپڑے دھو کے خشک کرنے کے رکھے ہوتے ہیں، تو اس طرح ہمیں پتہ لگتا ہے کہ یہاں پر لوگ جو ہے وہ باقاعدہ رہ رہے ہیں، وہاں پر اسکول بھی بن چکے ہیں، تو اس کے ساتھ ساتھ جو ایئر فورس کے اور ڈیفنس نیوی کے جو کمپلیکس ہیں وہاں پہ جو گولف کلبز وغیرہ بنے ہیں ان کی انکروچمنٹ کے بھی کیسز جو ہے وہ کورٹ سن رہی ہے۔ اب جو یہاں پر ایک ایشو اس عدالت کے سامنے وہ یہ ہے کہ وکلا کے حوالے سے تو انہوں نے بڑا سخت موقف لیا۔ آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ عدالت نے اپنے لیے ایک بڑا اونچا بینچ مارک مقرر کر لیا ہے، اور جی وہ بینچ مارک ایک مقرر کر دیا تھا وکلا کے کیس میں، تو اب اس سے پیچھے ہٹنا جو ہے وہ شاید ان کے لیے ممکن نہیں ہے۔ تو یہ بتائیں کہ جو سپریم کورٹ جو جس قسم کے وہاں سے ریمارکس آ رہے ہیں کراچی کے حوالے سے، جیسے چیف جسٹس نے یہ بھی کہا کہ اگر ادارے اپنا کام نہیں کریں گے ہم تو پھر کریں گے، یہ مطلب مختلف انہوں نے بڑی سخت رویہ اختیار کیا، پھر یہ بھی کہا کہ کیا جو اگر ناجائز قبضے سے بنی ہوئی مسجد ہے وہاں پہ ادا کی جانے والی نماز جائز ہو سکتی ہے، قبول ہوگی، اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے طارق روڈ جو اور عسکری جو پارک ہے اس کے حوالے سے جو ریمارکس دیں وہ لگتا ہے کہ وہ براہ راست سیکیورٹی اسٹیبلشمنٹ کو چیلنج کر رہے ہیں، آپ سمجھتے ہیں ایسا ہی ہے اور اس سے ان کو کچھ حاصل ہو پائے گا؟ ویسے دیکھیے ابھی جو اس وقت موجودہ چیف جسٹس ہیں ان کے عہدے کی مدت جو ہے وہ آئندہ کو 2-2.5 ماہ میں ختم ہو رہی ہے، اور اس طرح کے آپ کو یاد ہوگا کہ جسٹس کوسا بھی جو ہے وہ جاتے جاتے وہ انہوں نے جنرل مشرف کے حوالے سے بھی ایک بات کی تھی کہ اس کو سزا ملنے والی ہے، اور پھر اس کے بعد انہوں نے آرمی چیف کی جو نوٹیفیکیشن تھا تو اسی کا وہ بھی انہوں نے سسپینڈ کر دیا، لیکن بعد میں پھر انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے جی قانون تو نہیں ہے لیکن آپ بنا لیں، اور اتنا عرصہ جو ہے وہ ان کو کر، تو یہ اس طرح کے جو بیانات ہیں انلیگل کنسٹرکشن، ویسے آپ یا ان کا بھی دیکھیں نا ایک معیار تو نہیں ہے، سندھ کے چیف منسٹر یہاں پر احتساب عدالت میں پیش ہو رہے ہیں اور انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے جی، اور انہوں نے بتایا کہ نسکا ٹاور جو ہے
جو यहाँ पे इस्लामाबाद में उन्होंने जो पीएनपी की जो कॉन्स्टिट्यूशन है जो बिल्डिंग, वो कहते हैं कि उसका जो फाइन था वो 17 अरब रुपया। उन्होंने कहा इतने की तो नस्ला टावर भी नहीं है जितना आपने इधर एक गैर कानूनी इमारत को आपने रेगुलराइज कर दिया और उसके ऊपर फाइन लगाया। तो नस्ला टावर तो उससे भी कम कीमत का था, उसको भी फाइन लग सकता था। तो ये एक ऐसी, अब सुप्रीम कोर्ट की अगर आप बात करें, आप उधर पार्किंग में जाए, वहां पे गैर कानूनी कैंटीन भी बनी हुई है। तो आपने पहले तो आप अपना ठीक करें, फिर उसके बाद आप कहें कि जी इदारे काम नहीं करते। इदारे आप देखें, आप एक ऐसा इंस्टीट्यूशन है जुडिशरी, 21 लाख केसेस यहाँ पर पेंडिंग है। 21 लाख केसेस का मतलब आप समझें कि तकरीबन 2 करोड़ बंदे जो है वो किसी न किसी तरीके से जो है वो अदालत उनके फैसले नहीं हो रहे। क्योंकि 21 लाख केसेस हैं तो इसका मतलब है कि हर केस में 3, 4, 5, 10 पार्टियां लोग होते हैं, पार्टी होते हैं उसमें। तो सुप्रीम कोर्ट में खुद जो है वो मेरा ख्याल 50,000 से ज़ायद उनके वहाँ पर केसेस जो है वो पेंडिंग है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने भी ऑर्डर किया कि वहाँ से भी खत्म कर दें, जीएचक्यू से भी जो है वो बाउंड्री वॉल हटा दें। सारी उन्होंने इंक्रोचमेंट के ऑर्डर दिए, लेकिन इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बिल्कुल साथ जो है जो उसकी इस्लामाबाद हाई कोर्ट की एक दीवार है, उसके साथ एक गैर कानूनी मस्जिद बनी हुई है। पहले वो छोटी सी थी, 4 उससे सफ़ेद डाली हुई थी, आहिस्ता आहिस्ता करते करते लोगों ने उसको सवाब समझा और वो एक गैर कानूनी मस्जिद बन गई है, वो भी नहीं हट रही है। तो अब ये चीज़ें कि देखें, आप पहले अपने यहाँ से शुरू करें, आप यहाँ से और इस्लामाबाद हाई कोर्ट का अभी तक जो है वो बिल्डिंग जो एक कंप्लीशन सर्टिफिकेट है वो भी नहीं तैयार। तो जी बिल्कुल आपने सही कहा कि जब तक बकौल चीफ जस्टिस गुलजार अहमद के हर इदारा अपने फ़राइज़, बुनियादी फ़राइज़ अंजाम नहीं देगा तो फिर यूं ही बिगाड़ पैदा होता रहेगा, हम यूं ही शिकायतें करते रहेंगे। लिहाजा अदलिया को भी चाहिए कि अपनी नाक के तले भी देखे, वकला क्या करते हैं, अदालतों के आसपास क्या होता है, किस वकील ने और किस जज ने क्या क्या असासे बना रखे हैं, क्या उनके ऊपर उंगली उठाई जा सकती है या नहीं। ये बहुत सारे मसाइल हैं जो कि पाकिस्तान के अवाम पूछते भी हैं, उनका जवाब भी चाहते हैं।